अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद सज्जाद अंसारी आज एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो का उन्वान है दिल्ली कॉलेज। ये वीडियो बीए के तलबाओं के लिए, बिलखुसूस उन तलबाओं के लिए जो मगरबी बंगाल के यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में CBCS पैटर्न के तहत तालीम हासिल कर रहे हैं। तो नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आइए नाजरीन, आगाज़ करते हैं आज के इस नशिस्त का, जिसका उन्वान है दिल्ली कॉलेज। ये 12 नंबरात के लिए ये मजमून तैयार किया गया है। अब देखिए, उर्दू ज़बान व अदब को तरक्की देने और एक ज़िंदा इल्मी ज़बान की हैसियत से इसके इम्कानात को वसअत बख्शने में जिन तहरीकों और इदारों ने नुमाया किरदार अदा किया, उनमें दिल्ली कॉलेज को खुसूसी अहमियत हासिल है। यानी कि जब उर्दू तरक्की के मराहिल तय कर रहे थे, इब्तदाई मराहिल तय कर रहे थे, तब उस वक्त जिन तहरीकों ने, जिन इदारों ने उर्दू की तरक्की की, उनमें दिल्ली कॉलेज को भी नुमाया हैसियत हासिल है। आप फोर्ट विलियम कॉलेज को इस सिलसिले में नहीं भूल सकते हैं। इस इदारे ने उर्दू ज़बान को दास्तानों के तिलिस्मी फ़ज़ाओं से निकालकर आज़ाद इल्मी फ़ज़ा में ला खड़ा किया। फोर्ट विलियम कॉलेज ने मुक़फ़्फ़ा मुसज्जा उसलूब को तर्क करके आसान और आम फहम उसलूब को अपनाया था। इस मकसद को बामे उरूज पर दिल्ली कॉलेज ने पहुंचाया। इस कॉलेज में मशरक़ी व मगरिबी उलूम और साइंसी किताबों के तर्जुमे के तरफ तवज्जो की गई थी। तो देखिए, दिल्ली कॉलेज जो है, फोर्ट विलियम कॉलेज पहले देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज में उर्दू की तरक्की तो हुई, लेकिन ज़्यादातर दास्तानें ही मौजूद वहाँ पे तख्लीक हुई थी दास्तान। लेकिन दिल्ली कॉलेज जो है वो उर्दू को दास्तानों की तिलस्मी फ़ज़ाओं से निकाल कर इल्मी फ़ज़ा में ला खड़ा किया, क्योंकि दिल्ली कॉलेज का मकसद था मगरिबी तालीम और मशरक़ी तालीम को तरक्की देना, जो उर्दू में मौजूद नहीं थी उस वक्त। दिल्ली कॉलेज का क़याम 1800, देखिए पहले मशरक़ी तालीम और मगरिबी तालीम में फ़र्क है। मशरक़ी तालीम जो हमारी जो मजहबी या फिर तहजीबी जो हमारी तहजीब है, उसकी जो तालीम है मशरक़ी तालीम कहलाती है, और मगरिबी तालीम जो यूरोप की तालीम है, यूरोप का रहन सहन वगैरह, तो उस तालीम को मगरिबी तालीम कहते हैं। दिल्ली कॉलेज का क़याम 1825 ईस्वी में अमल में आया। ये आप याद रखें, ये मरोज़ी सवालात के लिए काफ़ी अहम है। इस कॉलेज को बामे उरूज पर पहुँचाने और इसके तालीमी सरगर्मियों को सही समत देने में जिन गैर मुल्की शख्सियतों ने हिस्सा लिया, उनमें मिस्टर टेलर, फ्लेक्स बोत्रोस, मिस्टर कारगिल और डॉक्टर स्प्रंगर वगैरह के नाम बहुत मशहूर हैं। यानी कि इस कॉलेज को जो तरक्की दे रहे थे, इनके कामों को, इनकी इंतज़ामिया को जो देख रहे थे, जिन गैर मुल्की शख्सियतें, उनके नाम ये हैं। कॉलेज पर मुकम्मल तवज्जो दी जाने लगी। 1825 ईस्वी में नवाब एतमाउद्दौला ने कॉलेज में मशरक़ी उलूम के लिए 1,70,000 रकम सरफ कर दिए, जिसकी वजह से कॉलेज मुनज़्ज़म तौर पर अपने मकसद के जानिब चल पड़ी। यानी कि एतमाउद्दौला ने इस कॉलेज में मशरक़ी उलूम के फ़रोग़ के लिए 1,70,000 रुपये क्या किए, सरफ कर दिए, मतलब दे दिए। और जिस वजह से ये दिल्ली कॉलेज जो है काफ़ी तरक्की के साथ जो है अपने तमाम मकासद, जो इनके मकासद थे, इल्मी व साइंसी किताबों का उर्दू में तर्जमा कराना, ये इसकी तरफ गामज़न हो जाती है। 3 साल बाद अंग्रेज़ों ने इस कॉलेज में एक अलग अंग्रेज़ी शाबा खोल दिए। नतीजे के तौर पर मशरक़ी और मगरिबी दोनों की तालीम ज़ोर शोर से आगे बढ़ने लगी। यानी कि 1828 ईस्वी में अंग्रेज़ इसी कॉलेज में एक अलग शाबा बनाते हैं, जिसमें अंग्रेज़ी यानी मगरिबी उलूम की जो तालीम है वो दी जाती थी।
اور ایسا ہوا کہ اب مشترکہ طور پر ایک ہی اس میں درجے میں مشرقی تعلیم اور مغربی تعلیم بھی دینی شروع ہو گئی تھی، لیکن اس کالج کو باد سموم کے جھونکوں سے دوچار ہونا پڑا۔ باد سموم کہتے ہیں مطلب یہاں اشاروں میں بات کہی گئی ہے کہ جو گرم ہوائیں ہیں یا جو چیزیں تباہ کرنے والی ہوتی ہیں، ایسی ہوا جو تباہ کر دے، دوچار ہونا پڑا۔ اس کالج کی بنیاد غدر کے خون ریز زمانے میں پوری طرح کمزور پڑ جاتی ہے، یعنی جب غدر ہوتی ہے 1897 میں تو اس کالج کی جو بنیاد ہے یعنی یہ اس کالج کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اس مختصر سے مدت میں نئے اذہان کی تشکیل ممکن نہ تھیں، پھر بھی طلبائے کالج میں چند ایسے تھے جن کے ذہنوں کی تعمیر اسی مختصر سے مدت میں ہوئی اور جنہوں نے اس کالج کے مقاصد کو آگے بڑھایا، یعنی کہ 1825 میں تو اس کالج کی تعمیر ہوئی اور 1857 میں اس کے جو بنیاد ہے وہ کمزور پڑ گئے، تو اتنے کم وقت میں کسی نئی چیز کو ایجاد کر پانا یا ایسے طلباؤں کو یہاں سے نکالنا جو کہ وہ اعلیٰ معیار کے ہوں، یہ ممکن نہ تھا۔ لیکن اس مختصر سے وقت میں بھی بہت سے ایسے طلباء اس کالج کے طلباء کالج یعنی کہ اس کالج کے طلباء تھے جنہوں نے اس کالج سے نکل کر کے اس کالج کے جو مقاصد تھے ان کو آگے بڑھایا، جن میں نذیر احمد، مولانا محمد حسین آزاد، مولوی ذکاء اللہ اور حالی منفول وغیرہ نے اردو نثر میں ایک انقلاب پیدا کر دیا۔ نذیر احمد نے ناولوں کا آغاز کیا، آزاد نے آب حیات لکھا اور جدید نظم کی بنیاد حالی کے ساتھ مل کر ڈالی۔ ذکاء اللہ نے معیاری ترجمے کیے۔ ان کے علاوہ کالج کے تو دیکھیے یہ کالج کے طلباء تھے، نذیر احمد، محمد حسین آزاد، منفول، ذکاء اللہ، حالی وغیرہ، تو ان لوگوں نے اردو ادب میں تبدیلیاں پیدا کر دیں، کیونکہ مولوی نذیر احمد آپ جانتے ہیں کہ وہ اردو کے پہلے ناول نگار ہیں اور جدید نظم کے جو بانی ہیں وہ حالی اور آزاد ہیں، تو ذکاء اللہ بھی معیاری ترجمے کیے تھے۔ تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کالج نے اردو ادب کو بہت کچھ دیا۔ ان کے علاوہ کالج کے اہم شخصیتوں میں ماسٹر رام چندر، ڈاکٹر ضیاء الدین، پنڈت موتی لال دہلوی، مولوی پیارے لال آشوب اور مولوی امام بخش صاحبائی وغیرہ خصوصی اہمیت کے حامل ہیں۔ ان ادیبوں نے ادب کو ایک نئی راہ پر لایا اور ایک ایسا مستحکم راستہ نکالا جس پر آگے چل کر دوسرے ادیبوں نے اس راہ کو اور خوبصورت بنایا، یعنی کہ اسی کالج کے استاد اور طلباؤں نے اردو کو نئی چیزیں دیں اور اردو کو اعلیٰ فن پارہ سے معمور کر دیا، اس کالج کے ہی جو طلباء اور استاد تھے۔ اس کالج کے تحت 1842 عیسوی میں ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی کا قیام عمل میں آتا ہے۔ دیکھیے ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہ جو تاریخ یا پھر جو لوگوں شخصیتوں کے نام وغیرہ آ رہے ہیں ان کو آپ اپنی نوٹ کاپی میں مروزی سوال کے حوالے سے نوٹ کرتے رہیں، کیونکہ یہ آپ کے امتحان کے حوالے سے کافی اہم ہے، جس کے زیر نگرانی 125 سے زائد کتابوں کا اردو میں ترجمہ ہوتا ہے۔ یعنی کہ اسی کالج کے تحت جو ہے ایک سوسائٹی کا قیام عمل میں آتا ہے جس کا نام ہے ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی۔ اس کے بانی فلیکس بوتروس مانے جاتے ہیں۔ ان کتابوں کا دائرہ قانون، ریاضی، سائنس، جغرافیہ اور تاریخ تک وسیع تھے، یعنی کہ اس سوسائٹی کے تحت جو کتابیں شائع ہوئیں ان کا دائرہ مطلب وہ کس مضمون کو وہ اپنے اندر لیے ہوئے تھے، تو ریاضی کی کتابوں کا، سائنس کی کتابوں کا، جغرافیہ کی کتابوں کا، تاریخ کی کتابوں کا، ان تمام کتابوں کا وہ ترجمہ کر رہے تھے اردو زبان میں۔ اس طرح یہ کالج اردو کے بذاتی کم مائگی اور علمی افلاس کو دور کر رہی تھی کہ 1857 عیسوی کے بغاوت نے اس کالج کو بھی بری طرح نقصان پہنچایا، یعنی کہ یہ کالج اس طرح سے اردو کے بذاتی کم مائگی اور علمی افلاس، یعنی کہ اردو میں جو کمی تھی، جو علمی افلاس یعنی علمی بھوک تھی، کیونکہ یہاں پہ علمی جو مضامین، جو علمی کتاب وغیرہ ہونی چاہیے تھی وہ موجود نہیں تھی اس سے پہلے، تو اس چیز کو پورا ہی کر رہی تھی
दिल्ली कॉलेज के 1857 की बगावत होती है और दिल्ली कॉलेज को बड़ा धचका पहुंचता है। बागियों ने कॉलेज के प्रिंसिपल को मार डाला, कुतुब खाना जला दिए गए, साइंसी तजुर्बागाह बर्बाद कर दिए गए। 7 साल तक कॉलेज बंद रहने के बाद 1864 ईस्वी में दोबारा कायम हुआ। तो देखिए बागी क्या करते हैं, 1857 के बगावत में बागी क्या करते हैं, जब कॉलेज में हमला करते हैं तो अंग्रेज़ तो इधर उधर भाग जाते हैं और फिर कॉलेज के जो प्रिंसिपल थे मिस्टर टेलर उनको भी मार डालते हैं बागी, और कुतुब खाना जला देते हैं। जो लेबोरेटरी होते हैं साइंसी तजुर्बागाह उसको भी बर्बाद कर देते हैं। इस तरह से एक तरह से देखिए कि कॉलेज पूरी तरह से निस्तो नाबूद हो जाती है। फिर 7 साल के बाद 1864 में दोबारा कॉलेज कायम होता है दूसरी जगह पे। लेकिन हकीकत यह है कि गदर के हंगामे ने इसे इस कदर कमज़ोर कर दिया कि पहले वाली शक्ल वापस ना आ सकी। तकरीबन निस्फ सदी की उम्र पाने के बाद ये कॉलेज 1877 ईस्वी में अपने इख्तिताम पर पहुंच गया। नाजरीन, आज हमने और आपने दिल्ली कॉलेज के ऊपर बहस व मुबाहिसा किया। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों अहबाब तक इसे पहुंचाएं और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर, किस मजमून पर चाहिए, इसका भी इजहार कमेंट बॉक्स में करें ताकि हमें वीडियो का मौजू इंतखाब करने में आसानी हो। अब इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।